पाकिस्तान एटमी असासा जहरियत की बजाय मुल्क के दिफा के लिए है। एटमी ताकत के बाद पाकिस्तान को अब मुआशी ताकत बनना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना इजलास में गुफ्तगू। कहा 10 मई को अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को वो सबक सिखाया जो वो रहती दुनिया तक याद रखेगा। पाकिस्तान की शानदार फतह पूरी कौम की यकजहती की मरहून मिन्नत है। खत्ते में जंग के बादल मंडला रहे थे, अब आर्जी सीज फायर है। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने में साबिक हुकूमतों, सियासतदानों और इंजीनियर्स ने अहम किरदार अदा किया। दुनिया पाकिस्तान को जिम्मेदार एटमी मुल्क के तौर पर जानती है। हमने चैलेंज का हर सूरत मुकाबला करना है। अटक में दुले शहरी लियाकत के दहशतगर्दाना हमला नाकाम बनाया। अनमोल पिंकी की पेशी पर गफलत बरतने वाले दोनों अहलकारों को मुअत्तल कर दिया। जहर बेचने वाली क्रिमिनल खातून की गिरफ्तारी पर इदारों को सराहना चाहिए। सीनियर वजीर सिंध शर्जील नाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा अनमोल पिंकी मुआशरे में जहर बेच रही थी। मुनशियात से पूरा मुआशरा तबाह हो रहा है। अनमोल पिंकी बहुत अरसे से पुलिस को मतलूब थी। कोशिश है कि आइंदा बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दें। शाहराह भुट्टो इसी माह आवाम के लिए खोल दी जाएगी। मेरे इल्म में 28वीं तरमीम के मुताल्लिक कोई बात नहीं। सोशल मीडिया पर सदर जरदारी की सेहत पर गुमराह कुन खबरें फैलाई जाएंगी। अनमोल उर्फ पिंकी का लाहौर से पकड़े जाने का मामला। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब ने खुफिया इदारे से रिपोर्ट तलब कर ली। पिंकी के नेटवर्क से लेकर दर्ज मुकदमे तक तमाम तफसीलात तलब कर ली गई। CCD ने भी बाकायदा तफ्तीश शुरू कर दी है। लाहौर में दर्ज मुकदमे में तफ्तीश की तैयारी कर ली गई। लाहौर के मुकदमे में पिंकी की तलबी करा कर लाहौर लाया जाएगा। मुकदमे में मुलजिमा का भाई रियाज को गिरफ्तार, लेकिन मुलजिमा को इश्तिहारी नहीं किया गया था। खातून के मुबैना शौहर साबिक पुलिस इंस्पेक्टर राना इकराम को तलब कर लिया। CCD साबिक पुलिस इंस्पेक्टर से केस के बारे में पूछगछ करेगी। कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी के दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात। पिंकी के नेटवर्क से जुड़े कारिंदे बिना सिम के मोबाइल फोन इस्तेमाल करते थे। खरीदार से राबता सिर्फ समाजी राब्तों की वेबसाइट के जरिए ही होता था। खरीदार और मुनशियात पहुंचाने वाले राइडर एक दूसरे से लाइल्म रहते थे। खरीदार की जानिब से रकम की अकाउंट में मुंतकली की तस्दीक के बाद उसे मुनशियात भेजी जाती थी। पुलिस के हाथ लगने वाले कारिंदे से फौरी मुकम्मल बायकॉट कर दिया जाता था। दोबारा नेटवर्क में शामिल नहीं किया जाता था। चीन और अमेरिका को एक दूसरे का हरीफ नहीं बल्कि शराकतदार बनना चाहिए। हमारे मुस्तहकम दो तरफा ताल्लुकात पूरी दुनिया के लिए फायदेमंद है। चीनी सदर शी जिनपिंग की अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से गुफ्तगू। कहा बैनुल अक़वामी सूरत-ए-हाल मुसलसल तग़य्युर बसीर और हंगामा खेज़ है। तमाम आलमी बहरानों का हल सिर्फ सिफारतकारी और मुज़ाकरात में है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था चीन और अमेरिका के दरमियान मुश्तरका मुफादात इख्तलाफात से ज्यादा अहम है। हमारे मुस्तहकम ताल्लुकात दुनिया के मुफाद में हैं। तारीखी सरबराही मुलाकात का सबसे बड़ा और बुनियादी फोकस बाहमी तिजारत पर होगा। सदर शी जिनपिंग एक अजीम रहनुमा है। मुस्तकबिल में मिलकर काम करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बीजिंग में ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल आमद पर वालेहाना इस्तकबाल। चीनी सदर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। इस्तकबालिया तकरीब में दोनों ममालिक के तराने बजाए गए। अमरीकी सदर को चीनी फौज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। चीनी बच्चों ने रक्स और फूल लहराकर अमरीकी सदर का इस्तकबाल किया। चीनी सदर शी जिनपिंग ने सदर ट्रंप का हुकूमती अरकान से तारुफ कराया। ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त जारी है। अमेरिकी नायब सदर JD वैंस का कहना है बुनियादी सवाल ये है कि ट्रंप की रेड लाइन को मुतमईन किया जा सके। सदर डोनाल्ड ट्रंप की रेड लाइन बहुत सादा है। ऐसे इक़दाम चाहते हैं कि ईरान एटमी हथियार ना बना सके। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा अमरीका चाहता है मौक़िफ़ बदलने के लिए चीन ईरान पर दबाव डाले। चीन ईरान को खलीज में जारी इक़दाम से पीछे हटने पर आमादा करे। चीन के मुफाद में है कि वो बहरान के हल में किरदार अदा करे। चीन के अपने बहरी जहाज आबना हरमुज में फंसे हुए हैं। चीन मौजूदा बहरान से मुतासिर हो रहा है। अमेरिका और इसराइल की जंग से पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं। अमरीकी हथियारों को आबना हरमुज से गुजरने नहीं देंगे। ईरानी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरमी ने कहा अमेरिका के साथ सीज फायर बरकरार। अफवाज की तैयारी मुकम्मल है। आबना हरमुज ईरानी अफवाज के स्ट्रेटेजिक कंट्रोल में है।
ابنائے ہرمز کا ایک حصہ پاسداران انقلاب کی بحریہ کے کنٹرول میں ہے، ایک حصے پر ایرانی فوج کی بحریہ کا کنٹرول ہے۔ ابنائے ہرمز پر مؤثر کنٹرول، نگرانی اور خود مختاری کا تحفظ ملک کے آئل کے منافع کو دگنا کر دے گا۔ امریکی گزرگاہ امریکی فوج کے لیے قبرستان بنائی جا سکتی ہے۔ اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ کرنے والوں سے حساب لیا جائے گا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا، ایران کے عظیم عوام سے دشمنی ایک احمقانہ جوا ہے۔ ایرانی عوام سے دشمنی کے لیے اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ ناقابل موافی ہے۔ نیتن یاہو نے جو انکشاف کیا وہ سیکیورٹی ادارے پہلے ہی بتا چکے تھے۔ یو اے نے نیتن یاہو کے دورہ امارات سے متعلق دعوے مسترد کر دیے۔ اماراتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات اعلانیہ ہیں۔ یہ تعلقات کسی خفیہ یا پوشیدہ انتظامات پر مبنی نہیں۔ کسی بھی غیر اعلانیہ دورے یا خفیہ انتظامات سے متعلق دعوے بے بنیاد ہیں۔ میڈیا غیر مصدقہ معلومات نشر کرنے سے گریز کرے، سیاسی تاثر پیدا کرنے کے لیے بے بنیاد خبروں کا سہارا نہ لے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ نیتن یاہو نے ایران جنگ کے دوران یو اے کا خفیہ دورہ کیا اور اماراتی صدر سے ملاقات کی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ جاری۔ برطانوی خام تیل $106 فی بیرل میں فروخت۔ امریکی خام تیل کی قیمت $101 فی بیرل ہو گئی۔ ایشیائی مارکیٹس میں ملا جلا رجحان۔ جنوبی کوریا کے کوسپی انڈیکس میں 1% اضافہ۔ چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس میں 1.26% مندی۔ انڈونیشیا کے جکارتہ کمپوزٹ انڈیکس میں 2% گراوٹ۔ ایران کا معاملہ ایک بھی میزائل فائر کیے بغیر کامیابی سے انجام دیا تھا۔ سابق امریکی صدر براک اوباما نے کہا کہ ہم ایران سے 97% افزودہ یورینیم نکلوانے میں کامیاب رہے تھے۔ ہمیں بہت سے لوگوں کو قتل کرنا پڑا، نہ ہی ابنائے ہرمز بند کرنا پڑی۔ اب ایران جنگ کے اہداف بھی حاصل نہیں ہوئے۔ توانائی بحران کے دوران دہلی میں برکس وزراء خارجہ کا 2 روزہ اجلاس۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نئی دہلی پہنچ گئے۔ ایس جے شنکر نے ایرانی وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ عباس عراقچی نے برکس ممالک سے مطالبہ کیا کہ وہ ایران کے خلاف غیر قانونی جارحیت کا نوٹس لیا جائے۔ اجلاس میں ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کی کھل کر مذمت کریں۔ امریکہ اور اسرائیل نے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ ہاؤسنگ کے شعبے میں اصلاحات کا جائزہ لیا گیا۔ بڑے شہروں کے لیے ماسٹر ٹاؤن پلاننگ کی تجویز۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ بڑے شہروں میں اونچی عمارتوں اور ورٹیکل انسپیکشن کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ ڈیولپرز، خریداروں اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کے حقوق کے تحفظ کے حوالے سے 1 ونڈو سسٹم قائم کرنے کی تجویز۔ وزیر اعظم کی صوبوں کے ساتھ مشاورت کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر ہاؤسنگ کے شعبے میں اصلاحات وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پاکستان کی ایرانی طیاروں کی موجودگی سے متعلق خبروں کی تردید۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کی ہفتہ وار بریفنگ۔ کہا، پاکستان خطے میں امن کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان امن کے لیے ملکوں کے درمیان سفارتکاری اور مذاکرات پر یقین رکھتا ہے۔ وزیر خارجہ خطے اور دنیا کے دوسرے ممالک کے وزراء خارجہ سے رابطے میں ہیں۔ وزیر اعظم کی قطر کے ہم منصب اور آذربائیجان کے صدر سے ٹیلی فونک بات ہوئی۔ عید قربہ کی تیاریاں، سج گئی مویشی منڈیاں۔ قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری۔ لاہور میں قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کے لیے مختلف مقامات پر مویشی منڈیاں قائم۔ ملتان اور پشاور میں بھی مختلف مقامات پر مویشی منڈیاں قائم کی گئیں۔ اس سال قربانی کے جانوروں کی قیمتیں زیادہ ہونے کی وجہ سے مویشی منڈیوں میں خریدار نہ ہونے کے برابر۔ بیوپاری کہتے ہیں کہ سندھ سے جانور لائے گئے ہیں لیکن خریدار ہی نہیں۔